लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए क्योंकि हमारी वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुँचे। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या है दीन इस्लाम, आइए सैयद अमीरुल कादरी साहब से सुनते हैं। हमें फिल्मी अदाकारों के नसबनामे तो याद है, लेकिन रसूलुल्लाह के घर वालों का नसब याद नहीं है। सोचे तो सही, मेरे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम के प्यारे दीवानों, उस पे तुरफा ये हम ये दावा करते हैं कि दुनिया में हमसे बड़ा आशिक रसूल कोई नहीं है। अल्लाह अल्लाह, अरे नादान, जिससे इश्क होता है उसकी गली के कुत्ते से भी प्यार होता है। मैं सिर्फ आपकी बारगाह में समझाने के लिए, मिलाने के लिए नहीं, कहां तक के लिखने वालों ने इंसाफ किया मुझे नहीं पता, लेकिन लिखने वाले लिखते हैं एक मर्तबा मजनून को देखा गया कि मजनून अपनी आस्तीन पर रोटी रख करके कुत्ते को खिला रहा है। तो मजनून से किसी ने पूछा, ओ मजनून, कुत्ते की राल में क्या नजासत है तुझे नहीं पता? कुत्ते की राल में क्या जरासीम है तुझे नहीं पता? तू आस्तीन पर रोटी रखकर कुत्ते को खिला रहा है। तवज्जो करना, दीन की हिफाजत की बात करने वालों जरा तवज्जो करो, दीन हमारे पास कितना है। अल्लाह अकबर। दीन के तहफ्फुज के लिए नारेबाजियां करने वालों मुझे बताओ हमारे पास दीन कितना है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, कितना बड़ा अलमिया है। दीन से दूरी का क्या हाल है, इश्क रसूल का दावा है, शरीयत मुतारा पर अमल करने के हवाले से हम किस कदर गाफिल हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अंदाजा फरमाए और गौर फरमाए, मजनून अपनी आस्तीन पर रोटी का टुकड़ा रख करके कुत्ते को खिला रहा है। कहने वाला कहता है, पूछने वाला पूछता है, जरा ये बताओ क्या तुम्हें मसला नहीं पता, क्या तुम्हें नहीं मालूम कि कुत्ते की राल और कुत्ते के लुआब और कुत्ते के थूक के हवाले से क्या मसला है, उसमें जरासीम कितने हैं, उसमें नजासत कैसी है। तो उस वक्त अल्लाह अकबर, मजनून का जवाब सुनो, थोड़ी तवज्जो फरमाए, मजनून का जवाब सुनो। मजनू क्या कहता है, उसने कहा, मुझे क्या खबर कि इसमें जरासीम कितने हैं, मुझे क्या खबर इसमें नजासत कितनी है। मैं तो बस इतना जानता हूं, एक मर्तबा इस कुत्ते को, तवज्जो करना, इस कुत्ते को दुरूद शरीफ पढ़िए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि। एक बार फिर बुलंद आवाज से दुरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदी वल करम व आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम, सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। मजनू से पूछा जा रहा है निजासत कितनी है, जरासीम कितने हैं। तो मजनू जवाब देता है कि मुझे क्या खबर कि कितनी नजासत है और कितने जरासीम हैं। हम तो इश्क के बंदे हैं, हम इतना जानते हैं कि इस कुत्ते को एक मर्तबा हमने लैला की गली में चलते देखा है, महबूब की गली में चलते देखा है। उस दिन से हमने कुत्ते से प्यार इतना कर लिया, नफा हो या नुकसान हो, नजासत हो या जरासीम हो, हम इसको अपनी आस्तीन पे रोटी रख करके खिलाते हैं। तवज्जो करना, कहां तक हकीकत है मुझे नहीं पता, लेकिन आपसे पूछता हूं, अगर इश्क मजाजी हो जाए, किसी औरत से प्यार हो जाए, तो उसकी गली के कुत्ते का इतना ख्याल किया जाता है। ऐ मेरी कौम के जवानों, तुम दीन की हिफाजत के लिए निकले हो, क्या तुम ये भूल गए जिससे इश्क करते हो उस नबी ने फरमाया, और रतुआइनी फिस्सलाह, नमाज में मेरी आंखों की ठंडक है। वो मजाजी इश्क में कुत्ते का इतना ख्याल करता है, और तुम मुस्तफा जाने रहमत के इश्क में नबी की आंखों की ठंडक का ख्याल करना भूल गए। दुनिया इस चीज को अच्छी तरह जान रही है, दुनिया को खबर है, जो कौम इस तरह माल की लोभी हो, इस तरह माल की जो है वो फरेबी हो कि 200 रुपए की चप्पल बेचने के बदले में मुसलमान अपने खुदा की झूठी कसम खा सकता है, तो उस कौम का ईमान कितनी आसानी से छीना जा सकता है। उस कौम को किस तरह दीन पर हो, कब तिजारत करते वक्त दीन पे हो, शादी करते वक्त दीन पे हो, बच्चों का खतना करते वक्त दीन पे हो, मैयत के वक्त दीन पे हो, दीन पर हो कब? जो मुर्तद किए जा रहे हैं वो तो है ही बड़ा मसला, लेकिन जो मुसलमान होकर भी इस्लाम पर नहीं है, उसका मातम कौन करेगा? उसका मातम कौन करेगा? दीन है कहां हमारे पास? दीनदार तो वो लोग थे
نے جانیں دی جانے اور جان دے کر کے اسلام دشمن طاقتوں کو دھول چٹایا، جان دے کر بھی جنہوں نے اسلام نہیں چھوڑا، آج تو ہم گانوں کی دہلیز پر ایمان کا سودا کر رہے ہیں، فلموں کی دہلیز پر ایمان کا سودا کر رہے ہیں۔ دنیا یوں ہی مذاق نہیں بنا رہی ہے، آؤ فتنہ ارتداد آج نہیں، رسول اللہ کے ظاہری دور سے۔ میں چند باتیں موٹی موٹی پیش کرتا ہوں چونکہ وقت بہت زیادہ ہوا، ٹائم زیادہ ہوا، اس لئے بہت طویل گفتگو نہیں کریں گے، لیکن توجہ کریں کس طرح لوگوں نے ایمان بچایا۔ اس قوم کا ایمان چھیننا کتنا آسان ہے جو گانے کی دہلیز پر ایمان بیچے۔ نعتوں کی محفل میں 10-20 روپے کی نوٹ دے کر عاشق رسول بن جائے، اتنا سستا سودا تو نہیں ہے نا، اتنا سستا سودا نہیں۔ نعت خانوں کو نظر پیش کرنا سنت ضرور ہے، لیکن میں تو یہ بھی کہتا ہوں کہ یہاں بھی لوگ سیاست کرتے ہیں، یہاں بھی لوگ عجیب معاملات۔ حضور علیہ السلام جب نعت سنتے تھے تو سب سے قیمتی چیز جو ہوتی تھی وہ نعت خاں کو دیتی۔ آپ دیکھیں، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور یہاں ہم جیب میں ٹٹولتے ہیں کہ سب سے پھٹی ہوئی نوٹ کون سی ہے جو کہیں نہ چلے، وہ نعت خاں کو نظر میں پیش کی۔ یہ قوم کا حال ہے۔ ارے سہراب کو دے رہے ہو یہ نہ دیکھو، کسی نعت خاں کو دے رہے ہو یہ نہ دیکھو، کس کے نام پہ دے رہے ہو، واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کس کے نام، یہ تو دیکھو۔ حضور علیہ السلام حسان ابن ثابت کو کبھی برد یمانی دیتے ہیں، کبھی یمن کی چادر دیتے ہیں، شرف الدین بوسیری کو کبھی برد یمانی دیتے ہیں، اور ہم کیا دیتے ہیں، اور اس پر بھی اتنا سا دے کر کے۔ روب کا حال تو دیکھیں، مطلب کہاں دین کہاں ہے، برا مت ماننا۔ دیکھو وہ کیسے دیندار تھے، جان دے کر کہا حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ واہ واہ واہ۔ اگر مائیں اور بہنیں یہاں موجود ہیں ان کی توجہ چاہتا ہوں۔ اسلام میں سب سے پہلے اگر کسی کی شہادت ہوئی ہے، پہلی شہادت اسلام میں، آپ کو معلوم ہے جنہیں، حالانکہ یہ پڑھے لکھے لوگوں کا علاقہ ہے، ہمارے اہل سنت کا عظیم ادارہ جو اہل سنت و جماعت کی آبرو ہے، جو جسے دنیا اشرفیہ مبارک پور کے نام سے جانتی ہے، اسی خطے میں ہے، اور جس کے مصباحیان پوری دنیا کے اندر بے شک بے شک اپنی روشنی سے علاقوں کو، خطوں کو منور کر رہے ہیں۔ یہ پڑھے لکھوں کا علاقہ ہے، مجھے بہت زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں، لیکن ایک بات آپ سے کہتا ہوں، سب سے پہلی شہادت جو اسلام میں ہوئی ہے وہ کسی مرد کی نہیں ہوئی ہے، پہلی شہادت اسلام کی ایک عورت کی ہوئی ہے۔ اس سے پتہ چلا، اس سے معلوم ہوا کہ دین کے راستے میں صرف قربانیاں مردوں کی نہیں ہیں واہ واہ واہ، بلکہ عورتوں کی ہیں، سبحان اللہ سبحان اور بعض مقامات پر عورتیں مردوں سے آگے ہیں۔ یہ مستقل عنوان۔ اگر ویڈیو اچھا لگا ہو تو لائک، شیئر، کومنٹس اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔